सब अपनी जगहों पर बैठते हैं। हालेलुया। कितने लोग खुश हैं? कितने लोग खुश हैं? सारे नहीं खुश बाजियो? जोरदार तालियां खुदावंद की हुजूरी के लिए बजाएं। खुदावंद की हुजूरी के लिए, उसके लगे हुए तख्त के लिए जोरदार तालियां बजाएं, क्योंकि वो भला है, उसकी शफकत अब्दी और उसका प्यार निराला है। आमीन। अगर आप गुजरे हुए हफ्ते किसी प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, किसी बीमारी से गुजर रहे हैं, कोई फाइनेंशियल क्राइसिस है, या कोई भी चीज़ आपको तंग कर रही है आपकी ज़िंदगी में, तो मेरे पास आज की सुबह आपके लिए खुशखबरी है। और वो खुशखबरी ये है कि यीशु मसीह तख्त पर बैठा है, और वो तख्त एक ऐसी जगह है जहां उसके पास पावर है और अथॉरिटी है। आमीन। और उस पावर और अथॉरिटी से वो दुश्मन की सारी कुव्वत पर गालिब आया है। आमीन। आप इस बात पर ईमान रखते हैं? और वो तख्त ऐसा है जो उससे कोई छीन नहीं सकता। दुनिया, आसमान या जमीन पर कोई ऐसा शख्स नहीं है जो यीशु मसीह से उसका तख्त छीन ले। आमीन। और वो जिस बादशाहत पर हुकूमत करता है, जिस बादशाहत का हाकिम, बादशाह या राजा है, उस बादशाहत का आप और मैं हिस्सा हैं। यानी आप और मैं ऐसी बादशाहत का हिस्सा है जिसका कोई अंत नहीं है, जिसका कोई आखिर नहीं है। और उस बादशाहत में आप और मैं गुलाम नहीं है, बल्कि बेटे और बेटियां हैं। आमीन। मेरे साथ निकालिएगा लूका रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 15वां बाब हम निकालेंगे और उसकी 22वीं आयत। मैं चाहूँगा बेटी फियोना अगर ऊंची आवाज़ से पढ़ दें उसे। लूका की अंजील 15वां बाब उसकी 22वीं आयत। बाप ने अपने नौकरों से कहा कि अच्छे से अच्छा लिबास निकाल कर उसे पहनाओ और उसके हाथों में अंगूठी और पाँव में अच्छी जूती पहनाओ। और खुदा से कहेंगे, खुदावंद आज का कलाम मेरे लिए हो। से कहें कि खुदावंद आज का कलाम में मैं अपनी शनाख्त को हासिल कर सकूं। खुदावंद बुजुर्ग आसमानी बाप, बहरोबर के खालिक और मालिक, खुदावंद तेरे इकलौते बेटे यीशु मसीह के नाम से खुदा बाप तेरे पास आते हैं और तेरा शुक्र करते हैं आज के इस खूबसूरत सुबह के लिए, तेरे लगे हुए तख्त के लिए खुदा, तेरे मसा के लिए खुदावंद। और खुदावंद दुआ करते हैं कि आज के इस कलाम से खुदावंद हम सब शेर हों और ये कलाम हमारी ज़िंदगी में 100% फल लाए। खुदावंद इस कलाम से हम बरकत पाएं और अपने आप को पहचानने वाले हो सके, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। अगर आप अपनी शनाख्त को समझना चाहते हैं, अगर आप अपनी शनाख्त को समझ चुके हैं, तो आप जानते हैं कि आपके लिए खुदा की मर्जी क्या है। आमीन। लेकिन बहुत सारे यही नहीं जानते कि खुदा हमारे लिए मर्जी क्या रखता है। ऐसा है। लेकिन यीशु मत्ती की इंजील उसके 11वें बाब और 27वीं आयत में कहते हैं, नो वन नोज द फादर, कोई भी बाप को नहीं जानता सिवाय बेटे के और उसके जिस पर बेटा जाहिर करे। यानी एलिया आपको नहीं बता सकता खुदा बाप कौन है, मूसा आपको नहीं बता सकता खुदा बाप कौन है, या दानियेल या अलीशा या पुराने अहदनामा के जितने भी नबी, पैगंबर, रसूल, वो आपको बता सकते हैं कि यहोवा पाक खुदा कौन है, लेकिन उस बाप के दिल को वो जाहिर नहीं कर सकते। वो बता सकते हैं कि यहोवा पाक खुदा कितना कादिर है, कैसे बड़े बड़े काम उसने किए हैं। आप पुराना अहदनामा खोल के देख लें। बट नो वन कैन टेल यू हु द फादर इज। कोई भी आपको ये नहीं बता सकता माँ सिवा यीशु के कि खुदा बाप कौन है और किस तरह का प्यार करने वाला बाप वो है। लेकिन यीशु मसीह कहता है, जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। आमीन। बाइबल हमें बताती है कि यीशु मसीह एक एक्सप्रेस्ड इमेज है, एक छवि है खुदा बाप की। यानी वो खुदा जो दुनिया से इनविजिबल है, जो किसी को नजर नहीं आता। अगर आप उसे देखना चाहते हैं, अगर आप उसे जानना चाहते हैं, तो एक ही रास्ता है, वो है यीशु मसीह, वो है उसका बेटा। तो अगर आप
यीशु मसीह को देखते हैं, आप खुदा बाप को देखते हैं। जब आप खुदा यीशु मसीह को जानते हैं तो आप खुदा बाप को जानते हैं। और कोई भी चीज़ आपके दिमाग में अगर है जो यीशु से अलाइन नहीं करती, यानी कोई भी कैरेक्टरिस्टिक्स, कोई भी क्वालिटी जो खुदा की आपके दिमाग में है और वो क्वालिटी, वो एबिलिटी यीशु मसीह से मैच नहीं करती, तो आपकी ये लिस्ट गलत है। आप उस लिस्ट को फेंक दें, क्योंकि जैसा बाप है वैसा ही बेटा है। आमीन। इस तमसील में जो लूका रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील में हम पढ़ते हैं 15वें बाब में, हमने सीखा इस बेटे के बारे में। हम अक्सर सीखते हैं इस बेटे के बारे में, लेकिन आए आज हम उस बाप के दिल पे गौर करते हैं, उसकी मोहब्बत पर गौर करते हैं कि किस तरह उसने अपने बेटे को वेलकम किया है। हम देखते हैं, हमने इस तमसील को बड़ी बार सुना है, लेकिन बेटे के पर्सपेक्टिव से ही, बेटे के नज़रिए से ही, कि किस तरह वो बेटा गुम गया था और ये हुआ वो हुआ। लेकिन आज हम इस तमसील को सीखेंगे एक बाप के नज़रिए से। आमीन। कि किस तरह उसकी मोहब्बत डगमगाई नहीं, किस तरह उसकी मोहब्बत अपने बेटे को देख के डगमगाई नहीं कि यार इसने तो मुझे धोखा दिया था, ये तो चला गया था, अब ये वापस क्या लेने आया है। बड़ी बार हम इंसान होते हुए ऐसा कर जाते हैं। जब हमारा बेटा कुछ गलत करता है हम उसे उसके हाल पे छोड़ देते हैं, हम कहते हैं तू ही गया है ना उन भुगता पी। ऐसा होता है, इट हैपन्स। लेकिन हम इस बाप को देखते हैं, जब उसका बेटा घर आया है उसकी मोहब्बत डगमगाई नहीं, वो अपने वर्स्ट पे है तो भी उसने अपने बेटे को गले लगाया है। आमीन। और जब कलाम हमें बताता है कि जब हम गुनहगार ही थे तो खुदा बाप ने भी हमें ऐसे ही गले लगाया। He hugged us, उसने हमें अच्छे से अच्छा लिबास दिया। अंग्रेजी में लिखा है द बेस्ट रोब, बेहतरीन लिबास। आमीन। तो जब हम गुनहगार होते हैं, जब हम खुदा से दूर होते हैं, तो खुदा हमें अच्छे से अच्छा लिबास देता है। आमीन। और बहुत सारे मसीही आज भी खुदा के साथ टच एंड गो वाले रिलेशनशिप में है। ऐसा है जहां उन्हें लगता है कि इतवार को खुदा ने मुझे कबूल कर लिया है, लेकिन पीर मंगल बुध को उन्हें लगता है कि खुदा ने मुझे छोड़ दिया है। जहां जब वो यीशु को कबूल करते हैं वो बहुत पैशनेट फील करते हैं, उन्हें लगता है कि खुदा से मुझसे ही प्यार करता है। लेकिन जहां कहीं वो डगमगाते हैं, गुनाह में गिर जाते हैं, उन्हें लगता है कि हमने अपनी निजात को खो दिया है, क्योंकि उनका सारा रिश्ता खुदा के साथ जो है वो उनकी कारकर्दगी पे मबनी करता है, उनकी परफॉर्मेंस पे मबनी करता है, ना कि इस पे जो मसीह यस्सु ने 2000 साल पहले सलीब पे उनके लिए किया। इसलिए जब हम अपने रिश्ते को खुदा के साथ अपनी कारकर्दगी पे निभाने की कोशिश करते हैं, हम गिरते हैं। लेकिन जब वो बेटा वापस आया, वो अपने वर्स्ट स्टेज पे था, अपने बदतरीन हालत में था, बाल बड़े हुए हैं, गुनाह आलूदा जिंदगी है, कोई फ्यूचर नहीं है, मौत की कगार पे खड़ा है, लेकिन उसने फैसला किया कि मैं अपने बाप के घर वापस चला जाऊं। और लिखा है कि जब उसका बेटा घर आया तो उसने अपने नौकरों से कहा, ब्रिंग आउट द बेस्ट रोब फॉर माय सन, बेहतरीन लिबास मेरे बेटे के लिए ले आओ, अच्छे से अच्छा लिबास मेरे बेटे को पहनाओ। आमीन। यही हमारे साथ भी होता है। वो हमें ये नहीं कहता कि नहीं तुम अच्छा परफॉर्म करो, तुम अच्छे काम करो, फिर मैं तुम्हें अच्छा लिबास दूंगा। नो, जब हम अपने बदतरीन हालात में ही होते हैं, जब हम अपने वर्स्ट पे होते हैं, वो कहता है ब्रिंग आउट द बेस्ट रोब फॉर माय सन। हालेलुया, हालेलुया। इस तरह से वो अपना बेहतरीन हमारी जिंदगी में डालता है। जस्ट द वेरी नेक्स्ट मोमेंट, जिस लम्हा कोई भी शख्स खुदा को कबूल करता है, खुदा बाप, आसमानी बाप अपना बेहतरीन हमारी जिंदगी में जारी करता है। वो इंतजार नहीं करता कि हमारे काम अच्छे होंगे, हम अच्छा परफॉर्म करेंगे तो
تو خدا ہمیں اپنی برکتیں دے گا. نو, He gives the best the very next moment. تو جب وہ بیٹا گھر آیا اسے وہ لباس ملا. لیکن بڑی بار جب ہم اپنے رشتے کو خدا کے ساتھ نبھاتے ہیں, بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنی راست بازی چمکا رہے ہوتے ہیں, ہم اپنے اچھے کاموں سے خدا کو خوش کرتے ہیں, ہم اپنی پرفارمنس سے خدا کو خوش کرنا چاہتے ہیں. لیکن یسایہ اس کے 64 باب اور 6 آیت میں لکھا ہے کہ ہماری راست بازی ناپاک لباس کی مانند ہے. یسایہ 64 باب اور 6 آیت میں لکھا ہے ہماری راست بازی ناپاک لباس کی مانند ہے. یعنی جو راست بازی ہم خود سے کر رہے ہیں, یا جس راست بازی کا لباس ہم پہنے ہوئے ہیں, اپنی کارکردگی پہ جو مبنی کرتا ہے, وہ ناپاک اور گندے کپڑے کی مانند ہے جو ہم نے پہنا ہوا ہے. اور یہ رشتہ اگر آپ اپنے ہی کاموں سے نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں, اگر اس رشتے کو آپ اپنے ہی پرفارمنسز سے نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں, تو آپ اور میں آج ناپاک لباس پہنے ہوئے ہیں. اب فیصلہ ہمارا ہے, یا تو ہم اس لباس کو پہنے رہیں یا ہم اپنا آپ خدا باپ کے تابع کر دیں, یا ہم اپنا آپ خدا کے حوالے کر دیں, اپنے آپ کو اس کے سرنڈر کر دیں کہ خداوند میں تیرے حضور آیا ہوں, میری راست بازی نہیں تیری راست بازی میرے اوپر آئے. افسیوں کا خط اس کے 4 باب اور 24 آیت میں لکھا ہے پٹ آن دا نیو مین, نئی انسانیت پہنو. انگریزی میں لکھا ہے نئے انسان کو پہنو. وہ انسان کون ہے؟ خدا کا بیٹا یسوع. وہ کہتا ہے میرے بیٹے کو پہن لو. آمین. سمجھ آ رہی ہے بات کی کہ نہیں آ رہی ہے؟ آ رہی ہے, تھینک گاڈ. نیندر تو نہیں آ رہی نا؟ دیٹس گڈ. تو وہ کہتا ہے کہ میرے بیٹے کو پہن لو, یعنی یسوع مسیح کو پہن لو. وہ لہو جو اس نے صلیب پر بہایا ہے اسے پہن لو. وہ لہو جو گناہ, موت اور بیماریوں پر غلبہ پایا اس نے, اسے پہن لو. اور جب ہم یسوع مسیح کا لہو پہن لیتے ہیں تو ہمیں فتح سے بڑھ کر غلبہ ملتا ہے. آمین. آئے زوردار تالیاں یسوع مسیح کے لیے بجائیں. واو, ہاللویا. تو جس گھڑی ہم خدا کو قبول کرتے ہیں اس وقت خدا اپنا بہترین ہمیں دیتا ہے, اور نہ صرف ہمیں بہترین دیتا ہے بلکہ ہمیں ایک نئی شناخت بھی دیتا ہے. آمین. اور یہی آج کا میرا ٹاپک ہے, شناخت, آئیڈینٹی. لیکن بہت سارے لوگ آج اس پیغام سے آگے نہیں بڑھ پائے. ان کے لیے انجیل یہی ہے کہ ہم گنہگار تھے, ہم نے نجات پائی اور اب ہم فردوس میں چلے جائیں گے. لیکن کیونکہ بہت سارے ہم میں سے لوگ آج بھی اپنی راست بازی کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں, ہم اپنی راست بازی سے خدا کو خوش کرنا چاہتے ہیں. لیکن جب ہم خدا کی نظر میں راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا اب ہمارے گناہوں کو کسی کھاتے میں نہیں لاتا. جو گناہ ہم نے کیے ہیں اس نے ایک بار معاف کر کے ان گناہوں کو ہٹا دیا ہے. اب ہماری رسائی خدا کی حضوری میں اس طرح سے ہے جیسے کہ ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. یعنی کہ اب ہم خدا کے حضور بغیر کسی خوف, بغیر کسی ڈر, بغیر کسی سزا کے دھڑلے سے جا سکتے ہیں. آمین. یعنی ہمیں کانپتے ہوئے خدا کے حضور نہیں آنا, بلکہ عبرانیوں 4:16 میں لکھا ہے دلیری سے چلے. کم بولڈلی, دلیری سے چلیں اس جلال کے تخت کے آگے جو خدا کا ہے. اگر آپ اپنی شناخت کو نہیں سمجھ سکتے, اگر آپ اپنی شناخت کو نہیں سمجھے آج, آپ کے اندر دلیری بھی نہیں آئے گی. You will never have the boldness to walk in the presence of God. آپ کے اندر کبھی بھی وہ دلیری نہیں آئے گی کہ آپ خدا کی حضوری میں جائیں, اور اس دلیری کے نہ ہونے کی وجہ سے آپ دشمن سے بھی لڑ نہیں سکتے, آپ دشمن کی ساری قوت پر غالب نہیں آ سکتے. دیکھیں, راست باز ٹھہرائے جانے سے خدا کا مطلب یہ ہے کہ اب ہمارے گناہ معاف ہو چکے ہیں, ہمارا انصاف ہو گیا ہے. We are justified now.
اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا ہمیں اس طرح ٹریٹ کرتا ہے، خدا کا رد عمل ہماری طرف ایسا ہے جیسے ہم نے کبھی گناہ کیا ہی نہ ہو۔ آمین۔ اور آپ انجیل کو نہیں سمجھ سکتے بغیر ایمان کے، یعنی آپ اپنی انسانی 5 سینسز لے لیں تو بھی آپ خدا کی انجیل کو نہیں سمجھ سکتے، یا خدا کی اس مرضی کو نہیں سمجھ سکتے جو خدا آپ کے لیے رکھتا ہے۔ اگر آپ انجیل کو نہیں سمجھے تو آپ کا رشتہ خدا کے ساتھ ایسا ہی ہے جہاں آپ کو ایک دن لگتا ہے کہ خدا مجھ سے پیار کرتا ہے اور اگلے دن لگتا ہے کہ خدا مجھ سے بہت دور ہے۔ ایک دن خدا کو آپ کو لگتا ہے کہ خدا صرف مجھ سے ہی پیار کرتا ہے اور اس نے سب کچھ مجھے دے دیا ہے، اور اگلے دن آپ کو لگتا ہے کہ میں نے سب کچھ کھو دیا ہے۔ آمین۔ اس بات کو اپنے دماغ اور دل میں ڈال لیں کہ جب خدا آپ کو دیکھتا ہے وہ آپ کو اس طرح دیکھتا ہے جیسے آپ نے کبھی بھی گناہ نہ کیا ہو۔ آمین۔ اب وہ لباس، وہ اپنے بیٹے کو کوئی نارمل سا لباس بھی دے سکتا تھا، کوئی گرے کلر کی شلوار قمیض بھی دے سکتا تھا، لیکن اس نے بہترین لباس دیا، گولڈن کلر کا۔ یہ میں گولڈن کلر لکھ رہا ہوں، بائبل میں نہیں لکھا کہیں پہ بھی، ایویں مینوں میرے تے فتوا نہ لا دیو۔ تو خدا نے بہترین لباس اپنے اس باپ نے بہترین لباس اپنے بیٹے کو دیا۔ اب جب وہ لباس پہن کر وہ بیٹا گھر کے اندر گیا ہے، نوکروں کو دیکھ رہا ہے، دوسرے مہمانوں سے مل رہا ہے، تو اسے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں بیٹا ہوں۔ اس کا لباس اس کی نمائندگی کر رہا ہے، وہ لباس بول رہا ہے کہ یہ بیٹا ہے۔ اسی طرح جب آپ خداوند یسوع مسیح کو پہن لیتے ہیں تو دنیا کے اندر جب آپ جائیں گے تو آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، آپ کا لباس آپ کے بہاف پہ بولے گا۔ آمین۔ آپ کا لباس بتائے گا کہ یہ بیٹا ہے، آپ کا لباس بتائے گا کہ آپ چنے ہوئے ہیں، آپ کا لباس بتائے گا کہ آپ راست باز ہیں، آپ کا لباس بتائے گا کہ آپ اس آسمانی باپ کے بیٹے ہیں۔ آمین۔ ارے زور سے آمین بولیں، ستے ہو؟ آمین۔ کتنی بڑی بات ہے کہ ہمیں بولنے کی ضرورت بھی نہیں ہے کہ میں خدا کا بیٹا ہوں۔ ہمارے کام، ہمارے اندر سے یسوع مسیح ظاہر ہوگا جب ہم خدا کی راست بازی کو پہن لیں گے۔ آمین۔ اب اس راست بازی کے لباس کو پہننے کے بعد اس باپ نے اس بیٹے کو جب وہ لباس دیا، اس کے بعد انگوٹھی دی۔ انگوٹھی جو ہے وہ ظاہر کرتی ہے اتھارٹی کو، اختیار کو۔ اب جب آپ کو لباس مل گیا ہے، آپ ایک بیٹے بن گئے ہیں اور آپ کو اختیار مل گیا ہے، یعنی اب آپ صرف بیٹے نہیں، با اختیار بیٹے ہیں۔ آمین۔ اب آپ کو خدا نے اختیار دیا ہے کہ جا اور سانپوں اور بچھلوں کو کچلو اور دشمن کی ساری قوت پر غالب آؤ۔ آمین۔ Now you have authority۔ اگر آپ اس بات کو سمجھ جائیں کہ آپ کے گناہ معاف ہو چکے ہیں، آپ کو نیا لباس مل گیا ہے، آپ کو اختیار مل گیا ہے، اب خدا آپ سے کہہ رہا ہے کہ move on my son, walk in authority، آگے بڑھ میرے بیٹے، اختیار میں چل اور دشمن کی ساری قوت پر غالب آ۔ Now you have to walk by faith۔ ایمان سے آگے بڑھیں، یہ بڑھنے کا وقت ہے۔ اپنے پڑوسی سے کہیں، آپ کے ساتھ جو بیٹھا اسے کہیں it's time to grow، کہیں بڑھنے کا وقت ہے۔ دوبارہ سے کہیں، زور سے کہیں، انہوں ہلا کے کہو بڑھنے کا وقت ہے۔ آمین۔ ہاللویہ۔ ہماری زندگی کا مقصد یا گول صرف یہی نہیں ہونا چاہیے کہ ہم آسمان پہ چلے جائیں، ہم صرف فردوس میں چلے جائیں۔ ہماری زندگی کا مقصد یہ نہیں ہے۔ اگر آپ کی زندگی کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ فردوس میں چلے جائیں تو میرے بھائیوں اور بہنوں، آپ اپنی زندگی کا ایک بہترین حصہ کھو رہے ہیں۔ وہ یہ ہے، آپ اس بات کو کھو رہے ہیں جو خدا چاہتا ہے آپ سے کریں، یعنی آپ خدا کی مرضی کو کھو رہے ہیں۔ اگر خدا نے انسان کو عدن میں ہی رکھنا ہوتا یا آسمان پہ رکھنا ہوتا تو خدا کے لیے کوئی مشکل تھا؟ خدا کو لوسیفر کو ہرانا کوئی مشکل تھا خدا کے لیے؟ نو، میرے خیال میں خدا کہتا ہی وہ ہو جاتا۔ لیکن خدا نے آدم کو اپنی شبیہ پر بنایا اور اسے وہ اختیار دیا جو خود اس کے پاس تھا۔ آمین۔ آج میرے سرمن کا
की पॉइंट्स यही है, द रोब एंड द रिंग. कहिएगा, द रोब, द रिंग, द रोब, द रिंग, यानी लिबास और अंगूठी. आए इब्रानियों के खत खोलते हैं. यहाँ लिखा है, और हर एक काहिन तो खड़े होकर हर रोज इबादत करता है और एक ही तरह की कुर्बानियां बार बार गुजरानता है जो हरगिज गुनाहों को दूर नहीं कर सकती. आमीन. वाह, हमें वाकई इस बात का शुक्र करना चाहिए कि हम पुराने वक्तों में नहीं पैदा हुए. हमें वाकई इस बात का शुक्र करना चाहिए कि हम उस वक्त में पैदा नहीं हुए जहां बार बार कुर्बानियां गुजारने से भी गुनाह माफ नहीं होते थे. लेकिन बहुत सारे मसीह आज भी पुराने अहद में जाने के लिए बड़े जज्बाती हैं. वो अपनी शनाख्त को नहीं जानते. वो कहते हैं कि खुदा अगर तू मेरे साथ नहीं जाएगा तो मैं नहीं जाऊंगा. वो कहते हैं कि खुदा अगर तू मेरे साथ नहीं चलेगा तो मुझे भी मत भेज. और पाखरू जो उनके अंदर ऑलरेडी है, वो उन्हें अंदर से ऐसे देख रहा होता है कि यार व्हाई एम आई हियर, मैं अंदर तेरे क्यों. वो जानते नहीं है कि यीशु मसीह की सी कुव्वत उनके अंदर भी है. आमीन. वो जानते नहीं है कि वो खुदा का मकसद है, वो खुदा का टेंपल है. दे आर द टेंपल ऑफ गॉड इन न्यू कवेनेंट. आमीन. और अपनी शनाख्त को जाने यार, अपने आप को जाने कि आप खुदावन यीशु मसीह में क्या हैं. इस बात को एक्नॉलेज करें, बाइबल को पढ़ा करें. रोमियो के खत उसके 8वें बाब और 11वीं आयत में लिखा है कि वही रूह जिसने खुदावन यीशु मसीह को मुर्दों में से जलाया, वो रूह आपके और मेरे अंदर है. यानी आप भी मुर्दों को जिंदा कर सकते हैं, आप भी मौजज़ात कर सकते हैं, आप भी अंधों को आंखें दे सकते हैं, आप भी वो सारे काम कर सकते हैं जो खुदावन यीशु मसीह खुद करते थे. आमीन. और पौलुस रसूल कहते हैं, वो कहते हैं कि हमें खुदावन से और मांगने की जरूरत नहीं है. वो कहते हैं कि हमारी आंखें इस हकीकत को जानने के लिए खुली होनी चाहिए कि पहले से ही खुदावन ने, खुदा बाप ने मसीह यीशु में हमारे लिए क्या कर दिया है. यानी उसने वही रूह, वही पावर, वही स्पिरिट, वही अथॉरिटी, वही डोमिनियंस हमारे अंदर डाल दी है जो मसीह यीशु के अंदर थी. यानी वो अथॉरिटी आपके अंदर है, वो डोमिनियंस आपके अंदर है, वो पावर आपके अंदर है. जस्ट नो योरसेल्फ. अपनी अथॉरिटी को जाने. आमीन. तभी तो यीशु मसीह ने कहा कि तुम मुझसे बड़े बड़े काम करोगे. लेकिन आज हम अपने आप को छोटा कर लेते हैं, हम अपनी सोच को छोटा कर लेते हैं. हम कहते हैं यार हमसे तो हो ही नहीं सकता. जब हम इस बात को कहते हैं तो हम दरअसल अपनी बातों से अपनी जिंदगी पे असर अंदाज होते हैं. आपको पता है ये बात, कलाम में लिखा है कि मौत और जिंदगी जुबान के काबू में है, जो इसे अजीज रखता है इसका फल खाता है. अच्छी बातें बोलें अपने लिए, और जब आप अच्छी बातें बोलेंगे, अपने लिए पावरफुल वर्ड्स यूज करेंगे, तो देखिएगा आपकी जिंदगी में बदलाव आएगा, आपकी जिंदगी ट्रांसफॉर्म होगी, आपकी जिंदगी बदल जाएगी. आमीन. तो मसीहियत और मांगने का नाम नहीं है, दरअसल मसीहियत और तलाश करने का नाम है. और तलाश करना कि खुदावंद यीशु मसीह ने क्या क्या हमारे लिए पहले से ही कर दिया है. आमीन. आमीन. वाह, वाकई हमें इस बात का फायदा उठाना चाहिए कि हम नए अहद में पैदा हुए, नए दौर में पैदा हुए हैं. तो इब्रानियों में लिखा था, और हर एक काहिन तो खड़े होकर हर रोज इबादत करता है और एक ही तरह की कुर्बानियां बार बार गुजरानता है जो हरगिज गुनाहों को दूर नहीं कर सकती. यानी हर रोज वो काहिन, वो प्रीस्ट, वो पादरी उस वक्त का कुर्बानियां दे रहा है. बकरे, मेंढे, बछड़े ज़िबा हो रहे हैं, लेकिन वो सब वेस्ट है, क्योंकि वो बछड़े, वो बकरे, वो कुर्बानियां इस कदर वैल्यूएबल नहीं थी, इस कदर पावरफुल नहीं थी कि वो बनीनो इंसान के गुनाह मुआफ कर सके, वो इंसानों के गुनाह ले जाए. लेकिन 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 ध्यान दीजिएगा, यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब और 29वीं आयत में
जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला यीशु को देखता है तो वह कहता है, देखो देखो ये है खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाह उठा लिए जाता है। आए जोरदार तालियां खुदा के बर्रा के लिए बजाएं। वाह, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू जीसस। यानी वो काम जो दुनिया के बर्रे, बछड़े, मेंढे या काहिन नहीं कर पाए, उनकी रास्तबाजी नहीं कर पाई, उनकी तपस्याएं नहीं कर पाई, उनकी दुआएं नहीं कर पाई, वो खुदा के बर्रे ने कर दिया। हालेलुया, हालेलुया। यानी उस बर्रे के लहू में इतनी कुदरत है कि उसने एक बार कफारा देकर सारे बनीनो इंसान का दाम अदा कर दिया। आमीन। लेकिन आज भी मैं आपको बताऊं, बहुत सारे लोग आमीन तो कहते हैं, लेकिन वो इस बात पर यकीन नहीं करते कि हमारे गुनाह माजी के, हाल के और मुस्तकबिल के माफ़ हो चुके हैं। मेरे से अक्सर नहीं, एक दो बार बच्चों ने सवाल किया है, बहन भाइयों ने, कि भाई क्या वो गुनाह भी माफ़ हो सकते हैं जो हम करेंगे, क्योंकि हमने तो माफ़ी आज की मांगी है। देखें, अगर तो फ्यूचर के गुनाह माफ़ नहीं हो सकते ना। देखें, यीशु मसीह जब क्रूसिफाइड हुए, जब वो सलीब पर हुए, तब आप और मैं पैदा भी नहीं हुए थे। तो अगर खुदा मुस्तकबिल के गुनाह माफ़ नहीं कर सकता, तो आज आपके और मेरे गुनाह माफ़ हुए ही नहीं है। ऐसे ही है। यीशु मसीह 2000 साल पहले पैदा हुए, उसी वक्त उन्होंने सलीब पर जान दी, अपना लहू बहाया, कफारा दिया। हम 2000 साल के बाद पैदा हुए हैं। यानी यीशु मसीह के लहू में इतनी कुदरत है कि वो 2000 साल पहले से 2000 साल बाद आकर आपके और मेरे गुनाहों की माफ़ी दे रहा है। कैसी पावरफुल कुर्बानी खुदा ने दे दी है। वाह, हमें इस बात को जानना होगा कि खुदावंद यीशु मसीह के लहू में इतनी कुदरत है कि वो आज, कल, बल्कि अब तक यकसा है, और वो जो काम वो कल करता था वो आज भी उतनी कुदरत से करता है। मतलब जिन मुर्दों को वो कल जिंदा करता था वो आज भी कर सकता है, जिन गुनाहों को वो कल माफ करता था वो आज भी कर सकता है। यू जस्ट हैव टू कीप फेथ ऑन हिम। अपना ईमान उस पर लेकर आए। आमीन, आमीन। तो उस बर्रे के लहू में इतनी कुदरत है कि उसने आज, कल और आने वाले गुनाहों की माफी भी दे दी है। जस्ट हैव टू एक्सेप्ट। आपको अपने आप को पहचानना हो कि आप खुदावंद में क्या है। कलाम में यीशु मसीह कहते हैं कि जिसको बेटा आजाद करे, whom son sets free। हम इसकी आयत पे नहीं जाएंगे, लेकिन इस बात को एक मिनट के लिए गौर करेंगे। जिसको बेटा आजाद करे, आजादी का, रिहाई का जो जरिया है वो एक ही है, वो है द मैसेज ऑफ सनशिप, औलाद का पैगाम, उसके बेटे और बेटियां होने का पैगाम। यानी जब आप इस बात को जान लेंगे कि आप वो बेटे हैं, आप वो बेटी हैं, दरअसल तब ही आप आज़ाद होंगे इन गुनाहों से, उन बंधनों से, और दुनिया के वो सारे रस्मात से आप आज़ाद किए जाएंगे जब आप अपने आप को पहचान लेंगे कि आप किसके बेटे और बेटियां हैं। आमीन। तो आए आगे बढ़ते हैं और इब्रानियों ही का खत, उसका 10वां बाब और 12वीं आयत अब पढ़ते हैं। वाह, कितनी कुर्बानियां, कितनी कुर्बानियां। यानी वो एक कुर्बानियां उन सब कुर्बानियों से भारी थी। वो एक कुर्बानी जो यीशु मसीह ने खुद अदा की, वो कुर्बानी इतनी पावरफुल थी दैट इट रीचेस टिल एटर्निटी। वो दुनिया की इंतहा तक गया, वक्त की इंतहा तक गया, और उसने एक कुर्बानी देकर सारा दाम अदा कर दिया। आमीन। लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि बहुत बार लोग कहते हैं कि सिर्फ हमारे गुनाह आज तक ही माफ़ हुए हैं। बड़ी बार लोग कहते हैं कि अगर हम कल कुछ गलत करेंगे और हम उसका कन्फेशन नहीं करेंगे, हम उसका इजहार नहीं करेंगे, उसके लिए माफ़ी नहीं मांगेंगे, तो हम अपनी निजात को खो देंगे। देखें, अगर एक ईमानदार शख्स है और उसने गुनाह किया है, और वो रिसेंटली उसने गुनाह किया और वो कहीं गाड़ी में जा रहा है,
اس کی گاڑی کریش ہوئی اور وہ مر گیا ہے. اب سوال یہ ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا, کیونکہ اس کو معافی مانگنے کا وقت نہیں ملا, وہ مر گیا, ناپاکی کی حالت میں گناہ میں مرا. اب کیا ہوگا اس کے ساتھ اگر آپ یا میں اپنے گناہوں کو کنفیس نہیں کر پائے, اظہار نہیں کر پائے, اس کی معافی نہیں مانگ پائے اور ہم اسی طرح مر جائیں؟ تو کیا ہم فردوس میں جائیں گے یا اس جگہ جائیں گے جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے؟ تو اگر تو آپ کہتے ہیں کہ ہم اس جگہ جائیں گے جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے, تو میرے بھائیوں اور بہنوں, ہمارا نجات دینے والا یسوع مسیح نہیں ہے. ہمارا نجات دینے والا وہ اظہار ہے جس کی وجہ سے ہم بچائے جا رہے ہیں. سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ آ رہی ہے بات کی سمجھ؟ تو لیکن سنیے گا, جب یسوع مسیح صلیب پر تھے اور ان کے ساتھ ایک ڈاکو تھا, وہ ڈاکو نے کبھی بھی, جس ڈاکو نے اظہار کیا تھا, جو ڈاکو بولا تھا, اس نے کبھی بھی گناہ نہیں کیے تھے. اس نے کبھی بھی اظہار نہیں کیا تھا اپنے گناہوں کا. لاکھوں گناہ اس نے اپنی زندگی میں کیے ہوں گے, پتہ نہیں کیسے کیسے ہولناک گناہ اس نے کیے ہوں گے. اس نے کبھی ان گناہوں کی معافی نہیں مانگی, لیکن جو اس نے کیا وہ اس معافی سے بہت بڑھ کے تھا. اس نے یسوع مسیح کو اپنا خداوند قبول کیا. اس نے کہا, اے خداوند جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد ہی کر لینا. جب آپ خداوند یسوع مسیح کو اپنا خدا قبول کر لیں گے, اپنا نجات دہندہ قبول کر لیں گے, boom, that is the moment when your sins are forgiven. اسی گھڑی آپ کے گناہ معاف ہوں گے, آپ راست باز ہو جائیں گے اور آپ زمین کے نہیں بلکہ آسمان کے شہری بنا لیے جائیں گے. آمین. واو, کیسی پاورفل بات ہے. اور اگر آپ یسوع مسیح کے کفارے کو نہیں قبول کرتے, آپ اس پر ایمان نہیں لاتے, اور آپ ابھی بھی سوچتے ہیں کہ میں جو کل گناہ کروں گا اس کی معافی مجھے مانگنی ہے. دیکھیں, میں کہتا ہوں کہ اگر آپ نے یسوع مسیح کو واقعی قبول کر لیا ہے سچے دل سے, تو آپ گناہ آپ پر غالب نہیں آ سکتا, کیونکہ یسوع آپ کے اندر ہے. اور یسوع نے 2000 سال پہلے موت, گناہ اور قبر پر فتح حاصل کی ہے. یعنی اب آپ, کیونکہ یسوع مسیح آپ کے اندر ہے, آپ یسوع مسیح کے اندر ہے, تو آپ بھی موت, قبر اور گناہ پر فاتح ہیں. آمین. اور یہی آپ کی شناخت ہے. This is your identity in God. یہ آپ کی شناخت ہے جو خدا نے آپ کو دی ہے, اور یہ آپ کی نئی شناخت ہے. یاد رکھیں, ہم گناہ میں تھے, ہم بھٹکے ہوئے تھے, ہم ٹوٹے ہوئے تھے, غلامی میں تھے, اور خدا نے ہمیں اپنا لے پالک بیٹا بنا لیا ہے. اس نے ہمیں اڈاپٹ کر لیا ہے. اب ہم کسی گناہ کے قبضہ میں نہیں ہیں, بلکہ اب ہم اس کے تابع ہیں. آمین. تو اگر آپ اس بات کو سمجھ لیں گے کہ اب آپ کے گناہ معاف ہو گئے ہیں, آپ کو راست باز بنا دیا ہے, آپ اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں, اور تبھی آپ کے پاس یہ اختیار آئے گا, آپ کے پاس وہ دلیری آئے گی, آپ کے اندر وہ دلیری آئے گی, اور آپ دشمن کی ساری قوت پر غالب آئیں گے. اگر آپ کے زندگی میں بیماری ہے, تنگ دستی ہے, قرض ہے, روپے پیسے کی تنگی ہے, تو یاد رکھیں آپ بیٹے ہیں, آپ خدا کے بیٹے ہیں, اور نہ صرف خدا کے بیٹے ہیں بلکہ با اختیار بیٹے ہیں. آپ کے پاس اتھارٹی ہے. آپ اپنی بیماری کو ڈانٹیں, آپ اپنے قرض کو ڈانٹیں, آپ اپنے اس ایریا کے اندر پروکلیم کریں, ڈیکلریشن کریں, اور ایمان سے بولیں, دلیری سے بولیں, تو دیکھیے گا خداوند آپ کی زندگی میں کام کرے گا. آمین. آپ کو بار بار اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ جب آپ یسوع مسیح کو پورے دل سے قبول کر لیں گے تو گناہ آپ کر ہی نہیں پائیں گے. آپ ہمیشہ اس کے ساتھ رہیں گے, اس کے گیت گاتے رہیں گے, اس کے کلام میں وقت گزاریں گے. یاد رکھیں, خداوند نے سب ناموں سے زیادہ عزت اپنے کلام کو بخشی ہے. اگر آپ خداوند کے کلام کو نہیں پڑھتے تو میں آپ کو انکریج کروں گا کہ روز خداوند کے کلام کا مطالعہ کریں, روز خداوند کے کلام کو پڑھیں.
میں نہیں پڑھتا تھا. اٹس ہارڈ. میں اس بات کو سمجھتا ہوں کہ یہ بہت مشکل ہے, کیونکہ ابلیس نہیں چاہتا کہ جب ہم خدا کے کلام کو پڑھیں گے تو ہمارے اندر وہ اختیارات آئیں گے, ہم اپنے آپ کو پہچانیں گے. اور ابلیس یہ نہیں چاہتا, دشمن یہ نہیں چاہتا کہ ہم جان لیں کہ ہم کون ہیں. تو آئی وڈ انکریج یو, میں آپ کو انکریج کروں گا کہ آپ کلام کو پڑھیں. لیکن اگر آپ گناہ میں ہیں اور جانتے ہیں کہ آپ گناہ میں ہیں, جان بوجھ کر اس گناہ آلودہ زندگی کو گزار رہے ہیں, تو میرے بھائیوں اور بہنوں, آپ اس ابلیس کے لیے وہ دروازے کو کھول رہے ہیں کہ وہ آئے اور آپ کی زندگی کو تباہ کر دے. یاد رکھیں, جب آپ گناہ کرتے ہیں, خدا کا نظریہ ہمارے لیے بدلتا نہیں ہے. خدا ہمیں اسی طرح دیکھتا ہے جس طرح وہ پہلے دیکھتا تھا. خدا ہمیں ایسے دیکھتا ہے جیسے ہم نے کبھی گناہ ہی نہ کیا ہو, کیونکہ وہ ہمیں اس بیٹے کی طرح دیکھتا ہے. جب وہ بیٹا, مصرف بیٹا, دنیا میں تھا, گناہ کر رہا تھا, دنیا کی عیش و عشرت میں تھا, اس کے باپ کا نظریہ اس کے لیے بدلا نہیں. یسوع مسیح دراصل آسمانی باپ کی بات یہاں پر کر رہے ہیں کہ ہم چاہے تو گناہ میں ہوں, جو بھی کام ہم کر رہے ہوں دنیا میں, برے سے برا, لیکن خدا کا نظریہ ہمارے لیے کبھی نہیں بدلتا. آمین. جس گھڑی ہم اس کے پاس آئیں گے وہ ہمیں گلے سے لگا لے گا. اگر آپ ان آیات کو پیچھے سے پڑھیں تو لکھا ہے کہ جب بیٹا دور ہی تھا, when he was far, جب وہ بہت دور ہی تھا, تو باپ نے اسے دیکھا اور دوڑے چلے گیا, دوڑتے ہوئے اس کے پاس گیا. یعنی جب آپ کچھ ہی قدم بڑھائیں گے خدا کی طرف, جب آپ تھوڑا سا چل کے خدا کے پاس ہی جائیں گے, تو خدا دوڑا چلا آئے گا اور آپ کو گلے سے لگا لے گا, اور آپ کو وہ نئی پہچان دے گا, وہ نیا لباس دے گا, وہ انگوٹھی دے گا. نہ صرف آپ کی شکل سدھارے گا, وہ نہ صرف آپ کو نئی شناخت دے گا, بلکہ آپ کو اپنا بیٹا بنا لے گا. آمین. تو اگر آپ کی زندگی میں گناہ ہے تو یاد رکھیں, خدا آپ کو ایسے ہی دیکھتا ہے جیسے آپ نے کبھی گناہ نہیں کیا, لیکن وہ گناہ آپ کا دل سخت کرے گا اور آپ خدا کی آواز نہیں سن پائیں گے. یاد رکھیں, خدا پاک ہے اور وہ گناہ کو نہیں دیکھ سکتا, وہ بدی کو نہیں دیکھ سکتا, اور وہ بدی کے سبب سے آپ خدا کی آواز نہیں سنتے, خدا کی آواز نہیں سن سکتے, خدا سے کچھ لے نہیں سکتے. آمین. ایسے ہی ہے. لیکن جب آپ ایسا گناہ, دیکھیں گناہ بہت گندی چیز ہے, sin is terrible, لیکن ہمیں گناہ سے بھاگنا ہے. اس لیے نہیں بھاگنا کہ ہم فردوس میں چلے جائیں, بلکہ اس لیے بھاگنا ہے کہ ہم اپنے آسمانی باپ کو پسند آئیں. آمین. ہمیں ایسی زندگی گزارنی ہے جس سے انسان تو خوش نہ ہو, لیکن انسان کبھی خوش نہیں ہو سکتے. لیکن آئیں آج اپنی زندگی کا مقصد یہ بنا لیں کہ ہم اپنے آسمانی باپ کو خوش کریں گے. آمین. آمین. تو اگر آپ آج سمجھ چکے ہیں کہ آپ کی شناخت کیا ہے, آپ کے پاس اختیار کیا ہے, تو میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں خداوند کی بادشاہی میں. ویلکم ٹو دا کنگڈم آف گاڈ, ویئر یو آر اے کنگ, ویئر یو آر اے کوئین, ویئر یو ہیو کانکر, یو آر کانکرر. ہاللویا, ہاللویا. بہنیں اپنے ساتھ والی بہن کو دیکھیں اور کہیں کہ یو آر اے کوئین, اور بھائی اپنے ساتھ والے بھائی کو دیکھیں اور کہیں یو آر اے کنگ. یو آر اے کنگ برادر. ہاللویا. آپ خدا کی بادشاہت میں بیٹے اور بیٹیاں ہیں, اور بیٹے اور بیٹیاں کسی چیز کے لیے گڑ گڑاتے نہیں ہیں. وہ گڑ گڑاتے نہیں ہیں کہ باپ مجھے یہ دے دے. وہ کہتے ہیں پاپا مجھے یہ چاہیے, وہ کہتے ہیں پاپا مجھے یہ چاہیے اور مجھے یہ چاہیے. وہ ضد کرتے ہیں. آئیں آج اپنے باپ سے مانگیں, اپنے باپ سے کہیں کہ پاپا مجھے یہ چاہیے, پاپا میرے لیے یہ کر دے. اور دیکھیے گا, میرا ایمان ہے, میں اس بات کا ایمان رکھتا ہوں کہ وہ کام آپ کی زندگی میں ہوگا. آمین. آئے اپنے قدموں پر کھڑے ہوتے ہیں اور اپنے آسمانی باپ سے باتیں کرتے ہیں, اس شناخت کے ساتھ جو نئی شناخت ہے,